अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। क़यामत कब आएगी इसका इल्म सिर्फ़ अल्लाह को है। अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं जानता कि क़यामत आने में कितना अरसा बाकी है। अलबत्ता अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़रिए क़यामत की कुछ ऐसी निशानियों का ज़िक्र फरमाया है जिनका ज़ुहूर क़यामत से पहले होगा। क़यामत की निशानियों में से एक बड़ी निशानी दज्जाल का ज़ुहूर है और दज्जाल के फ़ितने को दुनिया का सबसे बड़ा फ़ितना कहा गया है। फरमाया गया कि इससे बड़ा फितना ना तो कभी आया और ना आएगा। दज्जाल ईमान वालों के लिए एक बड़ा इम्तिहान होगा। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दज्जाल के फितने का शिकार ज़्यादातर औरतें होगी। दज्जाल औरतों को अपने फितने में कैसे इस्तेमाल करेगा, इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको लगता है कि अल्लाह को ही इल्म है कि क़यामत कब आएगी तो इस वीडियो को एक लाइक करें, कमेंट में अल्लाहु अकबर लिखकर अपने मुसलमान होने का हमें सबूत दे, ताकि हमें पता चले कि कितने मुसलमान इस वीडियो को देख रहे हैं। दोस्तों, आपको अहादीस नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रोशनी में दज्जाल के बारे में बताते हैं। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमको खुतबा दिया, एक लंबी तकरीर फरमाई, उसमें दज्जाल का हाल भी बयान किया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब से अल्लाह ताला ने औलाद आदम को पैदा किया है उस वक्त से अब तक दज्जाल के फितने से बढ़कर कोई फितना पैदा नहीं हुआ। तमाम अंबिया अपने उम्मतों को दज्जाल से और उसके खौफ से आगाह करते थे, क्योंकि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के आखिर में मैं हूँ और तुम ही आखिरी उम्मत हो, इसलिए दज्जाल तुम ही लोगों में पैदा होगा। अगर वो मेरी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो जाता है तो मैं तुम सब की जानिब से उससे मुकाबला करता हूँ, लेकिन चूंकि वो मेरे बाद ज़ाहिर होगा, हर शख्स अपने नफ्स की जानिब से अपना बचाव कर लेगा। अल्लाह मेरी जानिब से उस मुहाफिज होगा। सुनो, दज्जाल शाम और इराक के माबैन मकाम हुल्ला से ज़ाहिर होगा और अपने दाएँ बाएँ मुल्कों में फ़साद फैलाएगा। ऐ अल्लाह के बंदो, ईमान पर साबित कदम रहना। मैं तुमको इसकी वो हालत सुनाता हूँ जो मुझसे पहले किसी ने भी बयान नहीं की। पहले तो वो नबूवत का दावा करेगा और फिर कहेगा मैं खुदा हूँ। नाऊज़ु बिल्लाह, तुम मरने से पहले खुदा को नहीं देख सकते। फिर दज्जाल कैसे खुदा हुआ? इसके अलावा वो काना होगा, तुम्हारा रब काना नहीं। उसकी पेशानी पर काफिर लिखा होगा, जिसे हर मोमिन आलिम हो या जाहिल सब पढ़ लेंगे। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस जब दज्जाल वीराने पर से गुजरेगा तो उसे हुक्म देगा कि अपने ख़जाने निकाल, तो उसके ख़जाने उसकी ऐसी इत्तिबा करेंगे जैसे शहद की मक्खियाँ अपने सरदार की इत्तिबा करती है। और उसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होगी, लेकिन हकीकत में वो जन्नत दोज़ख में होगी और दोज़ख जन्नत में होगी। तो जो शख्स उसकी दोज़ख में डाला जाएगा उसे चाहिए कि सूरह कहफ पढ़े, तो वो दोज़ख उसके लिए ऐसी ही बाग बन जाएगी जैसा इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर हुई थी। दोस्तों, रिवायत के मुताबिक इसका एक फ़ितना ये भी होगा कि एक शख्स को मार कर और चीर कर उसके दो टुकड़े कर देगा और कहेगा कि देखो मैं इस बंदे को अब मिलाता हूँ। तो क्या इसके बाद भी कोई दूसरे खुदा को मानोगे? खुदा ताला उस दज्जाल का फितना पूरा करने के लिए उसे दोबारा ज़िंदा कर देगा। दज्जाल उससे पूछेगा कि तेरा रब कौन है? तो वो कहेगा कि मेरा रब अल्लाह है और तू खुदा का दुश्मन दज्जाल है। खुदा की कसम, मुझे अब तो तेरे दज्जाल होने पर पूरा यकीन हो गया। और दज्जाल का एक फ़ितना ये भी होगा कि बस दज्जाल आसमान को हुक्म करेगा तो बारिश बरसाएगा और ज़मीन को हुक्म देगा तो ज़मीन सब्ज़ा उगाएगी। और उस रोज़ चरने वाले जानवर खूब मोटे ताज़े होंगे, कोखें भरी हुई थन दूध से भरे हुए होंगे। सिवाय मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा का कोई ज़मीन का टुकड़ा ऐसा ना होगा जहाँ दज्जाल ना पहुँचा होगा। मक्का मदीना दाखिल होते वक्त फ़रिश्ते उसको नंगी तलवारों से रोकेंगे। दोस्तों, जहाँ तक बात है औरतों का इस फितने का शिकार होने की, तो इस बारे में रिवायत ये है कि दज्जाल कौम यहूद में से होगा। उसके मानने वालों की तादाद अक्सर यहूदी औरतें होंगी। तो दोस्तों, इस रिवायत से मालूम हुआ कि दज्जाल के फितने का शिकार ज़्यादातर औरतें होगी। दज्जाल के बारे में फरमाया कि वो नौजवान मर्द होगा, वो भारी भरकम जिस्म, सुर्ख रंगत का मालिक होगा। अवाम में उसका लक़ब मसीह होगा और वो एक आँख से काना होगा। उसके बाल छोटे और घुंघराले होंगे। सवारी में एक बड़ा गधा होगा। अव्वलन उसका ज़ुहूर मुल्क इराक और शाम के दौरान होगा, जहाँ नबूवत और रिसालत का दावा करता होगा और वो अपने
70,000 یہودیوں کا گروہ میں شامل ہوگا۔ یہی سے وہ خدائی کا دعویٰ کر کے چاروں طرف فساد برپا کرے گا اور زمین کے اکثر مقامات پر گشت کر کے لوگوں سے اپنے آپ کو خدا منوائے گا۔ دوستو، کہتے ہیں کہ لوگوں کی آزمائش کے لیے اللہ تعالیٰ اس سے بڑے عجیب و غریب کام ظاہر کرائے گا۔ اس کے پیشانی پر لفظ کافر لکھا ہوگا، جس کو سمجھنے کے لیے صرف ایمان والا ہونا کافی ہے۔ اس کے ساتھ ایک آگ ہوگی جس کو دوزخ سے تعبیر کرے گا، اور ایک باغ ہوگا جس کو جنت کہے گا۔ اس کے ماننے والوں کو جنت میں ڈالے گا اور اس کے نہ ماننے والوں کو دوزخ میں ڈالے گا۔ اس کے پاس کھانے پینے کی چیزوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہوگا، جس کو چاہے مال دولت دے گا۔ جو لوگ اس کی بات نہیں مانیں گے تو انہیں تباہ و برباد کر دے گا۔ اسی قسم کی بہت سی تکلیفیں مسلمانوں کو پہنچائے گا، مگر اللہ کے کرم سے اللہ کی رحمت مسلمانوں کو کھانے پینے کا کام دے دے گی۔ روایت کے مطابق اس کے ظاہر ہونے کے 2 سال پہلے سوکھا پڑ چکا ہوگا اور تیسرے سال اسی سوکھے میں اس کا ظہور ہوگا۔ زمین کے سارے خزانے اس کے حکم سے اس کے ہو جائیں گے۔ بعض آدمیوں سے کہے گا، میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر سکتا ہوں، اسی لیے کہ تم کو چاہیے کہ میری قدرت دیکھ کر میری خدائی کا یقین کر لو۔ اور اس حالت میں بہت سے ممالک سے اس کا گزر ہوگا، یہاں تک کہ وہ جب سرحد یمن میں پہنچے گا اور بہت سے بددین لوگ اس کے ساتھ ہو جائیں گے تو وہاں سے واپس ہو کر مکہ مکرمہ میں مقیم ہو جائے گا، مگر محافظ فرشتے کی وجہ سے مکہ شریف میں داخل نہ ہو سکے گا اور پھر مدینہ منورہ کا رخ کرے گا۔ اس وقت مدینہ منورہ کے 7 دروازے ہوں گے۔ ہر دروازے کی حفاظت کے لیے، پہرے کے لیے اللہ تعالیٰ 2 فرشتے مقرر فرمائے گا، جن کے ڈر سے دجال کی فوج مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہوگی۔ اور مدینہ منورہ میں 3 دفعہ زلزلے آئیں گے، جس کی وجہ سے بدعقیدہ لوگ خوف کی وجہ سے شہر سے نکل کر دجال کے فندے میں پھنس جائیں گے۔ مدینہ منورہ سے دجال ملک شام کی طرف روانہ ہو جائے گا اور اس کے وہاں جانے سے پہلے حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ دمشق آ چکے ہوں گے اور دجال کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کے لیے فوج کو جنگی سامان تقسیم کریں گے۔ ایک دن لوگ نماز کی حالت میں ہوں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر تکیہ کیے آسمان سے دمشق کے جامع مسجد کے مشرقی مینار پر جلوہ افروز ہوں گے اور حضرت امام مہدی سے ملاقات فرمائیں گے۔ امام مہدی نہایت اچھے سے پیش آئیں گے اور فرمائیں گے، یا نبی امامت کیجئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ امامت تم ہی کرو، کیونکہ یہ عزت اسی امت کو اللہ نے دی ہے۔ بس حضرت امام مہدی امامت فرمائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ یا نبی اللہ، اب لشکر کی کمان آپ کے سپرد ہے، جس طرح آپ چاہے آپ انجام دے۔ وہ فرمائیں گے کہ یہ کام بھی آپ ہی انجام دے، میں تو صرف دجال کو قتل کرنے کے لیے آیا ہوں، جس کا مارا جانا میرے ہی ہاتھوں سے مقدر ہے۔ آخرکار حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال پر اور اسلامی فوج دجال کے لشکر پر حملہ ور ہوگی اور خوب گھماسان کی جنگ ہوگی، اور اس وقت دم عیسیٰ میں اتنی تاثیر ہوگی کہ جہاں تک آپ کی نظر جائے گی وہاں تک ہی دم عیسیٰ وار کرے گی، اور جس کافر تک آپ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی سانس پہنچے گی تو وہ وہی نیست و نابود ہو جائے گا۔ دجال آپ کے مقابلے سے ڈر کر بھاگے گا، آپ اس کا پیچھا کریں گے اور مقام لود میں جائیں گے اور نیزے سے اس کا کام تمام کر کے اس کے منہ پر اس کی ہلاکت کا اظہار کریں گے۔ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل نہ بھی کرتے تو بھی وہ آپ کی سانس سے اس طرح سے پگھل جاتا جیسے نمک پانی میں۔ دوستو، اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ چینل پر پہلی بار آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔